आते वक्त कपड़े नहीं पहनते थे कि जिन कपड़ों में हमने गुनाह किया तो उन कपड़ों को पहन के हम कैसे अल्लाह के घर का तवाफ करें। ये पट्टी पड़ाई थी शैतान ने। तो ये तो थोड़ी सी चीजें हैं, बाकी सारी जिंदगी इसी तरह जानवरों वाली जिंदगी थी। तो इनमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 23 साल मेहनत की और एक नमूना सारी दुनिया के लिए क़यामत तक के लिए कायम फरमा दिया कि देखो इनके पास तो था नहीं कुछ और 23 साल में कहां तक पहुंच गए कि जो लोग अपनी बच्चियों को जिंदा दफन करते थे वो ऐसे बन गए कि जान जा रही है और पानी कोई लाया है और बजाय ये कि मैं पी लूं, अंदाजा हुआ कि दाएं भी कोई है ऐसी जिसकी जरूरत है पानी की, तो उसको पहले पिलाओ। आखिर जान जाते जाते आखिरी काम ये किया। उधर ऐसा कि अपनी बेटी को जिंदा दफन कर रहे और इधर अपनी जान जा रही है, कह रहे दूसरे की जरूरत पहले पूरी करो। और एक दो नहीं, पूरा माहौल ही ऐसा बना हुआ था कि बकरी की सरी आई और घर में फाका है और बहुत जरूरत है, लेकिन ख्याल हुआ कि पड़ोस में भी तो है ना जरूरत, पहले उनको दो। और एक आदमी का ये ख्याल हो, दो का हो, तीन का हो, सारी बस्ती इसी तरह थी कि हर आदमी को दूसरे का ख्याल था कि उसका क्या हाल होगा, चलो उसको दे दो, अपनी खैर है देख लेंगे। और करते कराते 7 घर बाद आगे वापस 70 घर बाद भी होता ना तो 70 घर के बाद वापस आता। सबका ये ख्याल आगे ही था सबका। तो खुलासा इसका यूं भी सुना कि ये लोग ऐसे थे कि इनका एक दूसरे से लेने का ताल्लुक नहीं था, मखलूक से इनका ताल्लुक देने का था। कि जितनी मखलूक है हमें इनसे कुछ नहीं लेना, ये हमसे कुछ चाहते हैं जरूर ले लें और हम किसी तरह से इनकी मदद कर सकते हैं तो आखिरी पैसे तक मैं इनको दे दूंगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर पर कुर्ता उतार के पकड़ा दिया कि अच्छा ये ले लो तुम। कोई मांगता था कोई चीज तो रोक के नहीं रखते थे, मखलूक से देने का ताल्लुक था और लेना सिर्फ अल्लाह से था। अब ये इसको हम बयान कर लेते हैं और ये भी अल्लाह का फजल है कि ये बात जबान पे तो आई, लेकिन ये लोग इनकी जिंदगी इसी तरह गुजर रही थी कि मुझे किसी से कुछ लेना नहीं है, मैं जरूरतें अपनी अल्लाह ताला के पास ले जाऊंगा और वहां से जो चीजें होगी मुझे से मांग लूंगा जैसे जरूरत होगी। हमारे हजरात में से बाज इस तरह कहते थे कि वो मदीना मुनव्वरा वाली जिंदगी ऐसी थी कि अगर मदीना मुनव्वरा में 1000 लोग हैं तो हर आदमी 999 लोग उसकी जिंदगी बनाने पे लगे हुए कि इस मेरे भाई की जिंदगी बन जाए, उसको खुद नहीं इसकी परवाह, 999 उसके खैर का है। और मेरे भाई दोस्तों दूसरी जो जिंदगी चल पड़ी उसमें अगर 1000 लोग हैं किसी बस्ती में तो 999 उसकी बिगाड़ने में लगे हुए हैं। वो अकेला कोशिश कर रहा है कि मेरी बन जाए, कैसे बनेगी उसकी जिंदगी। तो वो एक रुख है, ये एक रुख है। तो वो रुख है कि चीजें, मुल्क, माल, मादी असबाब मैं हासिल करूं, मेरी जिंदगी बने, फिर साथ साथ दूसरों की भी बन जाए, चलो कोई बात नहीं। और कभी ऐसा कि दूसरों की बिगड़ जाए, इसमें भी मजे लेते हैं, लेकिन मेरी बन जाए बस। और बनेगी कैसे कि जो चीजें अल्लाह ने बनाई हैं ये मेरे पास आएंगी तो मेरी जिंदगी बनेगी। अब मेरे भाई दोस्तों इस चीज से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद होशियार किया। वाकयात सुना है कि देखो एक आदमी था, उसने ख्याल किया कि मेरा माल बहुत हो तो मेरा काम बन जाएगा, तो देखो उसको इतना माल हमने दे दिया, कारून को इतना माल दे दिया, इतना माल दे दिया कि खजाने फिर हर खजाने की चाबी है, फिर चाबियां इतनी है कि वो एक जवानों की जमात उसको उठाती है।
تو اب وہ جماعت اٹھا رہی ہے اور ہر چابی کے پیچھے خزانہ، کتنے خزانے دیے ہوں گے. اب جو آدمی سمجھ رہا ہے کہ مال جمع کرنا میں سیکھ لوں، مال بنانا سیکھ لوں، مال سنبھالنا سیکھ لوں، مال بڑھانا سیکھ لوں تو میرا کام بنے گا، اس کو اللہ تعالیٰ نے قارون کا قصہ سنا دیا. کتنا جمع کرو گے، کتنا بڑھاؤ گے؟ قارون جتنا، تو قارون کا بھی آخر میں کیا انجام بنا؟ ایک دو دن وہ اتراتا ہوا پھرا، کچھ دنوں تک لوگوں نے بھی اس کو دیکھ کے رشک کرتے تھے، اور پھر وہ ایسا ذلیل ہو کے مر گیا. پھر کچھ نہیں رہا اس کا، سارا خزانے سمیت وہ زمین میں دھنس رہا ہے. تو کیا فائدہ ہوا؟ ابھی اللہ رب العزت نے واقعہ اس کو سنا دیا کہ جس کا خیال ہے کہ مال ہو جائے تو کام بن جائے گا، دیکھو اس کے اتنا مال بھی تمہارے پاس ہو جائے تو کام نہیں بنے گا. کسی کے ذہن میں آئے کہ میری زمینیں اور زراعت سے کام چلے گا، تو اللہ تعالیٰ نے قوم سبا کا واقعہ سنا دیا کہ ایک قوم تھی کہ جس کے پاس ایسے باغ تھے کہ اتنے پھل باغوں میں مسلسل پک پک کے گر رہے ہوتے تھے کہ خالی ٹوکری لے کے ایک عورت ایک دروازے سے داخل ہو باغ کے اور دوسرے دروازے سے جب نکلے گی تو وہ سر پہ جو ٹوکری ہے وہ پھل سے خود بخود بھر جائے گی، اتنے پھل گر رہے ہیں. ایسے باغ تھے. تو آدمی جو سمجھ رہا ہے کہ میں اپنے زمین پر محنت کروں گا اور اس سے میرے غلہ نکلے گا، اور باغ پہ محنت کر رہا ہے، پھل ہوں گے، کتنے ہوں گے؟ جتنے قوم سبا کے تھے اتنے. ایسا ہو سکتا ہے تمہارے پاس باغ؟ ایسا بھی ہو جائے تب بھی نہیں کام بنے گا، اس سے بھی کام نہیں بنے گا. تو محنتوں کا رخ بدلنے کا مطالبہ قرآن شریف میں جگہ جگہ کرو. کھیتی باڑی منع تو کہیں نہیں کیا، کر لو حکومت، پیسہ جمع کر بھی لو، ٹھیک ہے، لیکن اس سے کام نہیں بنیں گے. وہ جو پیسہ جمع کرتے کرتے وقتاً فوقتاً حکم آئیں گے اللہ تعالیٰ کے، ان کو مان لیا تو اللہ تعالیٰ تھوڑے پیسے میں بھی خیر ڈال دے گا، زیادہ میں بھی ڈال دے گا، بہت زیادہ میں بھی ڈال دے گا. بالکل خالی ہاتھ ایک پیسہ نہیں ہے اس کے پاس، اس کی بھی زندگی میں خیر ڈال دے گا. اللہ کے حکم مانو بس. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں جہاں لوگوں کے پاس کچھ نہیں تھا، ان کو اس پہ نہیں لگایا کہ اچھا تم تجارت سیکھو، تم زراعت سیکھو. وہ جو روم والے ہیں ان کے پاس ہتھیار بڑے شاندار ہے، جاؤ تم ان سے ہتھیار بنانا سیکھو. اس سب میں نہیں لگایا صحابہ کرام کو. سب کو کس میں لگایا کہ ایمان سیکھو، اعمال سیکھو. مکہ مکرمہ میں یہ جو مشرک تھے انہوں نے 360 بت بنائے ہوئے تھے، ہر ضرورت کے لیے الگ بت. Filmora 15